बज गई घंटी, खुल गए स्कूल। सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी के बाद प्राइमरी ता मिडल भी तालीमी सिलसिला बहाल। ऑल्टरनेट डे शेड्यूल के तहत 50% तलबा क्लासों में हाजिर हुए। मास्क, सैनिटाइजर्स और समाजी फासले की पाबंदी, कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद। CEO एजुकेशन परवेज अख्तर ने मुख्तलिफ स्कूलों का दौरा किया। हायर एजुकेशन की तदरीस भी बहाल। यूनिवर्सिटीज में नए सेशन का आगाज हो गया। BS के पहले और 7वें सेमेस्टर के तुलबा डिपार्टमेंट पहुंचे। पंजाब यूनिवर्सिटी में MPhil और PhD की फाइनल क्लासेस भी शुरू। हॉस्टल की सहूलत भी मिल गई। VC डॉक्टर नियाज अहमद का क्लासरूम्स का दौरा। SOPs पर अमल दरामद की तलकीन। GCU UET में भी गहमा गहम। कोरोना के बायस काफी बच्चे तालीम छोड़ गए। वजीर तालीम ने सरकारी स्कूलों की वैरानी का एतराफ कर लिया। मुदर्रास का साल भर दाखिला मुहिम चलाने का ऐलान। 1 मिलियन नए दाखिलों का टारगेट दिया। इंसाफ स्कूल्स प्रोग्राम की मंजूरी मिल गई। पसमानदा इलाकों में नए स्कूलों का कयाम तरजीह। बच्चों के स्कूल छोड़ने पर असम्बली में तहरीक जमा। इस्लामियात का मजमून तीसरी के बजाय पहली जमात से लागू। करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड निसाबी इस्लामियात शाये करेगा। बच्चों को दीन इस्लाम के बुनियादी अराकीन से आगाही दी जाएगी। गरीब का बच्चा मैकेनिक बने या इंजीनियर बने, सरकारी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज ने फीसों में होशरुबा इजाफा कर दिया। 1 साल के दौरान 1,14,000 रुपए का इजाफा। मैकेनिकल इंजीनियर डिग्री की फीस 5,11,000 हो गई। आओ देखा ना ताओ, बढ़ा दिया पेट्रोल का भाव। 32 रोज में तीसरी बार पेट्रोल जिन ने अवाम का तेल निचोड़ लिया। पेट्रोल की नई कीमत 111 रुपए 90 पैसे। हाई स्पीड डीजल के 116 रुपए 7 पैसे वसूल किए जाने लगे। लाइट डीजल 79 रुपए 23 पैसे का हो गया। कीमतों में 3 रुपए तक का नया इजाफा चैलेंज। दरखास्त समाअत के लिए हाई कोर्ट में मुकर्रर। पंजाब असम्बली में करारदाद पेश। पेट्रोल बम के बाद LPG धमाका, गैस और महंगी हो गई। गरीबों के चूल्हे बुझने पर आ गए। कीमत मजीद 10 रुपए बढ़कर गैस 158 रुपए किलो हो गई। कमर्शियल सिलेंडर 471 रुपए महंगा। करोड़ों की जायदादें कोड़ियों के मॉल क्यों दें? शाहदरा चौक पर रिवर रावी मंसूबे के मुतासरीन का एहतजाज। कब्जा ग्रुप और हुकूमत के खिलाफ नारे। सड़क ब्लॉक कर दी। जायदादें आबाओ अजदाद की निशानी है। माकूल मुआवजा न मिला तो मंसूबा नहीं बनने देंगे। मुजाहिरीन का वाज़ेह ऐलान। हाई कोर्ट में प्रोजेक्ट के लिए जमीन का हुसूल चैलेंज। ज़राई राशि शामिल करना माहौल दुश्मन इक़दाम है। हुकूमत को रोकने की इस्तेदा। लाखों कमाने वालों का सेल्स टैक्स खाता जीरो। FBR का 3,500 सर्विस प्रोवाइडर्स के खिलाफ घेरा तंग। होटल्स, ब्यूटी सैलून्स, फिटनेस जिम्स, फैशन डिजाइनर्स और प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स को नोटिस जारी। गोशवारे जमा कराने का हुक्म। खिलाफ वर्जी पर जुर्माने होंगे। हजारों स्ट्रीट लाइट्स बंद। लाहौर बदस्तूर अंधेर नगरी। जगमग और रोशन लाहौर का हदफ पूरा न हो सका। अहम शाहराहों पर बदस्तूर तारीकी का राज। कॉरपोरेशन अमले का 2.25 लाख लाइट्स बहाली का दावा। सवालिया निशान। सीवरेज और वाटर की स्कीमों में नाकिस मटेरियल का इस्तेमाल हुआ। महकमा हाउसिंग नालायकी का शिकार रहा। नोटिस लिया, ना ही इंस्पेक्शन की। शहर में 150 स्कीमें फंक्शनल होने से पहले ही जवाब दे गई। विभाग की जानिब से तरक्की का परवाना। पंजाब के मुतअद्दिद अफसरान ग्रेड 21 में प्रमोट। CCPO गुलाम महमूद डोगर और DIG ऑपरेशन साजिद क्यानी भी तरक्की पा गए। नदीम असलम चौधरी और हारून रफी, कासिम इकबाल और सेक्रेटरी एक्साइज वकास अली महमूद भी प्रमोट हुए। सर्वे का दस्तरखान और वाहवाह की गर्दान। अवामी आरा का ढोल बनाने की तैयारी। IT बोर्ड के ताउन से सब अच्छा है कि टैग हासिल करने की कोशिश। पुलिस, सेहत आमा, स्कूल एजुकेशन राय जानने के लिए अवामी सर्वे प्लान। दादो तहसीन समेटने पर हुकूमत 9 करोड़ खर्च करेगी।
فنڈز کا ریکارڈ نہ خرچ کا حساب، اضافی کاموں کی آڑ میں جیبیں بھر لیں، قومی خزانے کو 1 ارب کا جھٹکا، آڈٹ میں انکشاف پر محکموں سے جواب طلب۔ پارک میں بھینسوں کے باڑے، گندے پانی کے جوہر، شاہکار LDA ایونیو 1 بدحالی کی تصویر بن گیا۔ صفائی نہ ستھرائی، انتظام نہ اہتمام، عدم توجہی اور ناقص مینجمنٹ کے سبب سڑکیں خستہ حال، کمیونٹی سینٹر ویران، پوش ایریاز اندھیر نگری بن گئے، حکام بڑے منصوبے میں مسجد بنانا بھول گئے۔ لیسکو کی تاریں چوری ہوتی رہیں، حکام خاموش تماشائی بنے رہے۔ 25 کروڑ کا ہوش ربا سکینڈل منظر عام پر، ڈاک کنڈکٹر افسران کی ملی بگت سے غائب ہوا۔ آڈٹ رپورٹ میں انکشاف، تحقیقات ہوئی، نہ کوئی سراغ لگایا گیا، قانونی کارروائی پولیس رپورٹ تک محدود رہی۔ جنرل ہسپتال کے باہر اتھرا وارڈن بحث و مباحثہ گستاخی سمجھا، ایدھی ایمبولینس ڈرائیور کو 1000 کا چالان کر ڈالا۔ فلاحی سرگرمیوں کے لیے وقف گاڑی فیکٹری تھانہ ایریا میں بند کرا دی گئی۔ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی، ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ وائس چانسلر پینشن ادائیگی کے لیے آخری مہلت، حکم عدولی کی صورت، گورنر پنجاب کی طلبی کا نوٹس، گورنر پنجاب کو یونیورسٹی چانسلر کی حیثیت سے طلب کیا گیا ہے۔ پولیس نے چالان جمع کرائے، نہ مقدمات نمٹائے، لاہور کی جیلیں ہاؤس فل ہو گئیں۔ جیل انتظامیہ کا مقدمات میں تاخیر پر 50 تھانوں کو مراسلہ، رکے ہوئے کیسز جلد نمٹانے کا مطالبہ۔ ڈسٹرکٹ پروزیکیوٹر کو بھی خط، نوٹس کی استدعا۔ سادہ لوہ شہریوں سے 80 ارب کی لوٹ مار، متاثرین کا صبر جواب دے گیا۔ نیو لاسانی آئل ٹریڈ شیکس اینڈ چکن کے CEO کے خلاف احتجاج، نیب میں درخواستیں بھی دیں، داد رسی کا مطالبہ۔ CCPO غلام محمود ڈوگر کی ہائی کورٹ آمد، رجسٹرار سے ملاقات، عدالتوں کی سیکیورٹی سمیت 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میشا شفیع کے خلاف علی ظفر کے دعوے کی سماعت، اداکارہ عفت عمر کا گلوکار کے حامیوں پر ہراساں کرنے کا الزام، سیکیورٹی کی استدعا، سول عدالت کا ایڈیشنل سیشن کورٹ سے رجوع کا حکم۔ والد نے جعلی مختار نامہ بنا کر پلاٹ ہتھیا لیا، بیٹی مدعا لے کر اینٹی کرپشن کورٹ پہنچ گئی۔ 11 فروری کو سماعت مقرر، مقامی پٹواری صغیر احمد نے مقدمے سے بریت کی درخواست دے دی۔ سرکاری ہاسپٹلز میں ڈاکٹر اور پیرامیڈکس کی کمی کا سامنا ہے، 8000 بے روزگار ڈاکٹرز کو کھپایا جائے۔ YDA کا دیہی مراکز صحت میں اسامیاں بڑھانے کا مطالبہ، مطالبات کی منظوری تک پرائمری ہیلتھ سیکریٹریٹ میں روزانہ احتجاج کا اندیا۔ سینیٹ انتخابات، مسلم لیگ نون کی جوابی حکمت عملی جارحانہ، حکمران جماعت کے ناراض اراکین سے رابطوں کا فیصلہ، پارلیمانی کمیٹی اراکین نون لیگ کے امیدواروں کے لیے ووٹ مانگیں گے۔ سینیٹ انتخابات کی تیاری، وزیر اعلیٰ پنجاب روٹھے ہوں کو منانے کے مشن پر، ناراض PTI ہم خیال گروپ کے سربراہ کی ملاقات، شکوے شکایات، دیگر اراکین بھی ملے، حلقوں میں ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی اداکار شان شاہد کی رہائش گاہ آمد، نیلو بیگم کی وفات پر اظہار تعزیت، فاتح خوانی کی۔ DIG آپریشن ساجد کیانی نے چارج سنبھال لیا، یادگار شہداء پر حاضری، پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ سابق DIG آپریشن اشفاق خان بھی ہمراہ تھے۔ DIG طیب حفیظ شیما کی سالگرہ، عزیز و اقارب، دوست احباب اور ساتھی افسران کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات، نیک خواہشات کا اظہار۔ اور عزم تبانا دیکھے زمانہ، ویل چیئر کھلاڑی جوش و جذبے کی تصویر بن گئے۔ چیمپئنز لیگ کا آغاز، 6 ٹیمیں شریک، پہلے میچ میں کشمیر کے ٹائیگرز نے کراچی آرچرز کو ہرا دیا۔